बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, इंसान अपनी जिंदगी में जाने कितने ही लोगों से ताल्लुकात इस्तवार करता है, कितने ही लोग उसकी जिंदगी में आते हैं और चले जाते हैं। बेशुमार लोगों को अपना दोस्त बनाता है, जो वक्त व हालात के दायरे में रहते हुए अच्छा बुरा जैसा भी अपना किरदार निभाते हैं और चले जाते हैं। इन्हीं आने जाने वालों में से इंसान अपने लिए एक ऐसे दोस्त का भी इंतखाब करता है जो उसकी जिंदगी में एक बार शामिल होने के बाद कभी उससे दूर नहीं जाता, जो जिंदगी के हर नशेब व फराज में उसका साया बनकर हमेशा उसके साथ रहता है, जो निकाह जैसे खूबसूरत बंधन में बंध कर एक दूसरे के लिए राहत व तस्कीन का न सिर्फ बाइस बनते हैं बल्कि दो इंसानों के बीच कायम होने वाले सबसे पहले रिश्ते की हुर्मत को जिला बख्श कर हुक्म खुदाबंदी की तामील भी करते हैं। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से मर्द व जन के दरमियान निकाह के जरिए कायम होने वाला ये रिश्ता इंसान के लिए अजीम तोहफा है, एक ऐसा रिश्ता जिसमें मेरे रब ने खैर ही खैर डाली है, जो मोहब्बत, खुलूस, एहसास, हमदर्दी, वफादारी और एक दूजे के लिए कुर्बानी जैसे जज्बात से लबरेज है। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है, आज शैतान ने अपनी शातिराना चालों से इस मुकद्दस रिश्ते में बदएतमादी, नफरत, कीना और बुग़्ज़, फसाद, बेतौकीरी, बेवफाई के बीज बोकर इस रिश्ते की हुर्मत को न सिर्फ तार तार किया बल्कि इसकी अफादियत को भी खो दिया है। प्यारे दोस्तों, आज हम इसी रिश्ते के ऊपर रोशनी डालेंगे और ये भी बताएंगे इस्लाम में इस रिश्ते को कितनी फजीलत दी गई है। और बाकी बातें तो अलग, मगर मियां बीवी का एक साथ सोना, इस सोने के अमल को ही कितना अजर सवाब दिया गया है, ये सारी मालूमात आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से आगाह करेंगे कि घर मियां बीवी की वो जिम्मेदारी है जिसको मुश्तरका तौर पर वो जन्नत भी बना सकते हैं और जहन्नुम भी। ये तासुर कतई तौर पर गलत है कि घर के काम करने की जिम्मेदारी सिर्फ ख़वातीन की होती है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए एक मिसाल है और ये रिवायत से साबित है कि वो उम्महातुल मोमिनीन के घर के कामों में न सिर्फ मदद करते थे बल्कि इसके साथ साथ अपने सारे काम अपने हाथों से अंजाम देते थे। प्यारे दोस्तों, आज अलमिया ये है कि प्यारे रिश्ते में सूरत हाल ये है कि जिंदगी भर साथ चलने वालों का आज 2 मिनट साथ बैठना मुहाल नजर आता है। बदएतमादी का उनसर इस कदर गालिब हो चुका है कि हर घर साजिशों की आमाजगा बन चुका है। लड़ाई झगड़ा, फसाद, अनारकी ने हर तरफ डेरे जमाए हुए हैं। एक दूसरे की अजमत की कसम उठाने वाले सुबह शाम एक दूसरे को नीचा दिखाने में कोशा हैं। जिंदगी भर एक दूसरे का सहारा बनने वाले मियां बीवी आज अपनी औलादों को एक दूसरे से बदजन करते दिखाई देते हैं, जिसके बच्चों पर इंतहाई मनफी असरात पड़ रहे हैं। ऐसे बच्चे बड़े होकर ना बाप के कहने में रहते हैं और ना मां के। यही वजह है कि आज बेशतर घरों में सुकून नहीं, ना ही खैर व बरकत है। हालांकि ये वो मुबारक रिश्ता है जिसके बारे में बड़े बड़े उलमाए किराम से ये सुना है कि मियां बीवी को रात को प्यार से एक दूसरे के साथ बिस्तर पर सोना ही इतनी फजीलत वाला होता है कि उनको प्यार से सोने की वजह से अल्लाह पाक पूरी रात इबादत का सवाब देते हैं। ये सिर्फ उसी को है जो मुसलमान है। एक हदीस मुबारका में इस तरह जिक्र हुआ है। हदीस का मफहूम है, जब मियां बीवी मोहब्बत से एक दूसरे का हाथ थामते हैं तो उनके गुनाह उनकी उंगलियों के बीच में बह जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन मर्द उन्हें करार दिया है जो अपनी बीवियों के लिए सबसे अच्छे हों। तुम में सबसे बेहतर शख्स वो है जो अपने अहलो अयाल के लिए बेहतर हो और मैं अपने घर वालों के लिए बेहतर हूं। तिरमिज़ी शरीफ। एक हदीस में शौहर को ताकीद की गई है कि बीवी से जो कुछ मयस्सर आए ले ले, क्योंकि इसमें टेढ़ापन होना लाजमी है।
اور آدمی اسی طبیعت پر اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے جس پر وہ پیدا کی گئی ہے۔ بخاری و مسلم میں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، عورتوں سے بہتر سلوک کرو کیونکہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے اور پسلی کا سب سے ٹیڑھا حصہ وہ ہے جو اس کا بلند حصہ ہے۔ اگر تم اسے بالکل سیدھا کرنا چاہو گے تو اسے توڑ یعنی طلاق دے دو گے، اور اگر چھوڑ دو گے تو ٹیڑھی ہی رہے گی۔ لہذا عورتوں سے اچھا سلوک کرو۔ عورتوں میں شوہر کو کچھ نہ کچھ کہتے رہنے کی فطری عادت ہوتی ہے۔ اس سے تنگ آ کر ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اپنی بیوی کی شکایت لے کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں پہنچے۔ جا کر دیکھا تو ان کے گھر کا معاملہ بھی اپنے گھر سے کچھ الگ نہیں تھا۔ امیر المومنین کی بیوی بھی انہیں کچھ کڑوی کسیلی سنا رہی تھی۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ الٹے قدم واپس آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو طلب کیا اور آ کر واپس چلے جانے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے فرمایا، جس استاد کی شکایت لے کر آپ کی خدمت میں پہنچا تھا اسی مصیبت سے آپ بھی دوچار تھے تو واپس چلا گیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے ابن مسعود، میں آپ کو قریش کا عقل مند آدمی سمجھ رہا تھا، آج پتہ چلا کہ تم ایسے نہیں ہو۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے بیوی ہونے کے ناطے عورت پر جو فرض عائد کیا ہے وہ یہ ہے کہ جب شوہر اپنے بستر کی طرف بلائے تو وہ چلی آئے، لیکن اس سے بڑھ کر وہ ہمارے گھر کی حفاظت کرتی ہے، بچوں کی پرورش کرتی ہے، ہمارے جانوروں کی خدمت کرتی ہے، ہمارے گھر کی صفائی کرتی ہے، ہمارے لیے کھانا پکاتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ جب بیوی کے اتنے سارے احسانات ہم پر ہیں، اگر وہ کبھی ہم پر گرجتی برستی ہے تو برسنے دو، اس سے فرق ہی کیا پڑتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بزرگی اور عظمت کے باوجود بیویوں کے ساتھ نہایت ہی خوشگوار طور پر زندگی بسر فرماتے تھے۔ ہنسی مذاق اور کھیل کود میں بیویوں کو شریک فرماتے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلے والوں کو آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ جب قافلہ آگے بڑھ گیا تو فرمایا، چلو ہم اور تم دوڑ لگاتے ہیں۔ میں ہلکی پھلکی تھی، دوڑ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے چھوڑ دیا۔ پھر چند سالوں بعد جب میرا وزن کچھ بڑھ گیا تو ایک سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کارواں کو آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ پھر مجھ سے فرمایا، چلو دوڑ لگاتے ہیں۔ اب کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے آگے بڑھ گئے اور فرمایا، میں نے پچھلا حساب چکا دیا ہے۔ ابو داؤد نسائی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے قانون اور انصاف کے معاملے میں سخت طبع حکمراں بھی گھر میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ بالکل ہم آہنگ ہو جاتے تھے۔ خود فرماتے ہیں، آدمی کو اپنے گھر میں محبت اور نرمی میں بچے کی طرح ہونا چاہیے، اور جب لوگوں میں ہو تو مرد بن کر رہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ایک عام انسان کی طرح زندگی بسر کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں وہ تمام کام کرتے تھے جو تم میں سے ایک عام آدمی کرتا ہے۔ کوئی چیز ایک جگہ سے اٹھاتے اور دوسری جگہ پر رکھتے تھے، گھر کے امور میں اپنی بیویوں کی مدد فرماتے، کپڑے سی لیتے، جوتا گانٹھ لیتے، گوشت کاٹ کر دیتے، گھر میں جھاڑو دیتے اور خادم کے کاموں میں اس کا ہاتھ بٹاتے تھے۔ یہ وہ انصاف اور حقوق پر مبنی فرائض ہیں جو اسلام نے میاں بیوی دونوں پر عائد کیے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگا لیں، اگر میاں بیوی دونوں ان اصولوں پر عمل کریں تو گھر جنت کا گہوارہ بن سکتا ہے یا نہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ معاشرہ انسانیت کا سب سے زیادہ سعادت مند، خوشگوار، محبت بھرا اور ہنستا کھیلتا معاشرہ ہوگا۔ اس معاشرے میں دشمنی، نفرت، حقارت، بیوی پر ظلم و زیادتی، گالی گلوچ، الزامات اور تہمتوں، طلاق اور خلا جیسی مکروہ چیزوں کو ہرگز کوئی جگہ نہیں ملے گی۔